आदाब नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इकबाल रशीदी आपके साथ साझा करने जा रहा हूँ अपने गांव और अपने इलाके हाडी बुड्डा की कुछ तस्वीरें और कुछ वीडियोस और यहाँ की कुछ हक़ाइक़, कुछ लोगों की दर्द भरी कहानी उन्हीं की ज़बानी। ये वीडियो आज की पहुंच एडमिनिस्ट्रेशन के नाम, पहुंच इंतज़ामिया के नाम, तहसीलदार और डीसी साहब के नाम मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अर्ज़ करना चाहूँगा कि मेरी ये वीडियोस और आज का ये पैगाम मेरा पैगाम नहीं बल्कि गाँव हाडी बुड्डा के पीसी हुई देहाती आवाम का ये पैगाम है जो पुंछ इंतज़ामिया के नाम है। मौसम के ख़राब चलते हुए यहाँ पर जो नुकसानात हुए हैं वो नाकाबिल तलाफ़ी हैं। हाल ही में कश्तवाड़ में जो कुछ हुआ वो अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। ताहम क्योंकि मैं अपने इलाक़े की सूरत हाल से, तो यहाँ की जो सूरत हाल है, यहाँ जो नुकसानात हुए हैं, मैं कम अज़ कम सोशल मीडिया के ज़रिए से पुंछ इंतज़ामिया तक पहुँचा सकूँ और फिर वहाँ से कुछ रिस्पॉन्सिबल मिले, इसके लिए मेरी कोशिश और ये मेरी जद्दोजहद मुमकिन है आप लोगों के ताउन से और आप लोगों की हिमायत और मदद से कारगर साबित हो सके। लोगों की जो ज़मीनें मुतासिर हुई हैं, फसलें मुतासिर हुई हैं, वो तो अपनी जगह, लेकिन उनके साथ साथ जो घरों को नुकसानात पहुंचा है, घर जिस तरह से डैमेज हुए हैं, जिस तरह से घरों को दरारें और घरों में शिगाफ और बाज़ मकानात बिल्कुल ज़मीन बोस हो चुके हैं, वो अगर नुकसान हम गिनवाना चाहें तो शायद वो बात पूरी तरह हम आपके अहाते इल्म में ला सकें। ताहम सबसे पहले रिक्वेस्ट हमारी ये है कि पुंछ इंतज़ामिया, डीसी साहब इलाके का मुआयना करें, इलाके के अंदर आकर जो नुकसानात हुए हैं उनका मुआयना करें। इन लोगों का जो नुकसान है वो आप किसी दूसरे के रहम करने पर ना छोड़ें, बल्कि बज़ाते खुद यहाँ विज़िट करें और यहाँ आकर के देखें कि लोगों के साथ क्या हुआ है, आवाम का कितना नुकसान हुआ है, आवाम कितनी पीस चुकी है, कितनी परेशान हाल हो चुकी है। 100 रुपया कमाने वाले का नुकसान अगर हज़ारों में लाखों में हो जाए तो फिर मुझे लगता है कि आपको भी हरकत में आना चाहिए, आपको भी इनकी दुखती रग पर हाथ रखना चाहिए, इनके दुख और सुख में आपको भी शरीक होकर अपनी जिम्मेदारी का एहसास दिलाना चाहिए और यहाँ पर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना चाहिए। आप ज़रा खुद मुलाहजा कीजिए, ये मकान ये ऐसा मकान है कि जो रहायशी मकान जिसमें सब कुछ अवेलेबल, सब कुछ मौजूद था, लेकिन जब ये पसी ऊपर से आती हैं, इस पसी के आने की वजह से जो ही घर को अहले खाना घर को छोड़कर जाते हैं तो फ़ौरन ये सूरत हाल हो जाती हैं जो आपकी नज़रों के सामने है। बज़ाते खुद आप इसका मुलाहजा कर सकते हैं और देख सकते हैं। साथ में ये मालिक मकान खुद क्या कह रहा है, इन्हीं की ज़बानें आप भी सुन लीजिए।
آپ نے ملاحظہ کیا. اب یہ مکان دیکھیے اس مکان کا کتنا بڑا نقصان ہوا ہے. گھر کے سامنے سے بالکل پسی آئی ہیں. صرف 1 بالش یا 2 بالش کا فاصلہ ہے. جب یہ پورا ہو جاتا ہے تو یہ مکان بہہ کر نالے میں چلے جائیں گے. یہ مکان مالک مکان کی زبانی آپ خود بھی سن سکتے ہیں. اور یہ مکان کتنا عالیشان مکان بنا تھا اس علاقے کے اندر، جو روڈ سے دور دراز علاقہ ہے. یہاں پر لا کر کے سب ساز و سامان اس مکانوں کو بنایا گیا تھا رہنے کے لیے. لیکن یہ چھت بھی قریب ہے کہ سر سے اٹھ جائے ہماری سستی اور کاہلی کی وجہ سے. اس لیے عرض یہ ہے کہ اسے آپ بچانے کی حتی الامکان کوشش کیجیے. پیش ہے یہ رپورٹ. اس سال یہ مکان زیر استعمال ہوا تھا، استعمال کرنے کے قابل بنا کر اسی کے ساتھ ساتھ یہ مکان ڈیرا ڈالا. اس کے آگے سے بھی پسی آئی اور پیچھے سے بھی آپ پسی دے سکتے ہیں. یہ پسی پیچھے سے آئی ہے. ایک بات آپ اسے دیکھیے، نوٹ میں یہ پیچھے سے آئی ہے پسی اور اس مکان کو جتنا خرچہ قریب ہے کہ یہ مکان بہہ جائے. بنانے کے لیے لیکن اس سے ابھی تک یہ مکان محفوظ ہے. جو خرچہ ہوتا ہے تاہم وہ ہوتا ہے مکان مالکان نے اس مکان کو چھوڑ دیا ہے، مٹیریل کے یہاں پہنچانے کا، کیونکہ یہاں کچھ بھی نقصان ہونا ممکن ہے. مکان کے آگے سے بھی پسی آئی ہیں کیونکہ یہاں گاڑیاں اور پیچھے سے بھی دونوں طرف سے گر چکا ہے. وہاں سے آگے گھوڑے لاتے ہیں. اب اس میں کچھ فرق باقی نہیں رہا ہے. تو ان لوگوں تو مجھے امید ہے اگر ملاتے کہ انتظامیہ ڈی سی صاحب، تحصیلدار صاحب یہاں وزٹ کریں گے، یہاں دیکھیں گے، ملاحظہ کریں گے کیا نقصانات ہوئے ہیں، کیا کچھ ہوا ہے. اس کو دیکھ کر اپنے حساب سے، اپنے اعتبار سے حتی الامکان کچھ نہ کچھ اس نقصان کی تلافی کرنے کی کوشش کریں گے. میں تمام اپنے چاہنے والوں سے، اپنے علاقے کے لوگوں سے اور جو لوگ اپنے دل میں رحم رکھتے ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا، درخواست کروں گا کہ اس ویڈیو کو اور اس پیغام کو اور اس صورتحال کو یا صورتحال سے آگاہ کرنے کے لیے یہ ویڈیو آپ برائے مہربانی ہمارے تحصیلدار صاحب تک، ہمارے ڈی سی صاحب تک پہنچانے کی حتی الامکان کوشش کیجیے. اللہ تعالیٰ تمام حضرات کو، تمام برادران کو